अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम मौजूद हैं कुबा वॉकिंग के ऊपर। ये वो रास्ता है जिसको कुबा वॉकिंग के नाम से जाना जाता है। ये रास्ता मदीना मनव्वरा से कुबा की तरफ जाता है, जो 3 किलोमीटर तवील है। ये आप सामने देख रहे हैं, कुबा मस्जिद के मीनार भी आपको नज़र आ रहे हैं। चले आज कुबा मस्जिद की हिस्ट्री के ऊपर बात करते हैं। कुबा मस्जिद मदीना के जुनूब में वाक़या है। मदीना में मस्जिद नबवी के बाद दूसरी सबसे बड़ी और बावकार मस्जिद है, लेकिन इस्लामी तारीख में अपनी अहमियत के लिहाज से ये पहली जगह पर फायज है, क्योंकि ये इस्लाम के पहले साल में तमीर हुई थी। इस मस्जिद की बुनियाद के पहले पत्थर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक़्त रखे जब आप हिजरत करके मक्का से मदीना तशरीफ लाए। इस मस्जिद की तामीर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने मुकम्मल की। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मस्जिद में 14 दिन गुजारे और कसर नमाज अदा की, जबकि हज़रत अली मदीने पहुंचने के इंतज़ार में मक्का में कुछ ख़ास उमूर सरअंजाम दे रहे थे, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सपुर्द किए थे। रवायत के मुताबिक ये वो मस्जिद है जहाँ पहली जुमा की नमाज हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में अदा की गई। अभी तो आपको ये मस्जिद जो नज़र आ रही है, ये बहुत बावकार जो तामीर की गई है। ये अभी तामीर हुई है जो सऊदी हुकूमत के अंदर, लेकिन पहले इसका जो स्ट्रक्चर था वो पत्थरों से बनी हुई ये मस्जिद थी। अभी तो माशाल्लाह ये बहुत वसी और बहुत खूबसूरत मस्जिद बना दी गई है। तो मस्जिद कुबा की दीगर मसाजिद के मुकाबले में मुनफरद और बावकार खसूसियत आपको एक हदीस की रूह में बयान करता हूँ, जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इस घर में वज़ू करे और इसमें एक नमाज अदा करे, उसे एक उम्रे के बराबर सवाब मिलेगा। यानी कि इस मस्जिद के अंदर जो वज़ू करे और इसके अंदर नमाज अदा करे, उसको एक मकबूल उम्रे का सवाब मिलेगा। यानी आप इस मस्जिद के अंदर आएँ और एक नमाज अदा करें, आपको एक उम्रा करने के सवाब मिलेगा। तो नाजरीन, इस मस्जिद में जितने भी उम्रा ज़ायरीन और हज करने वाले जो भी लोग आते हैं, उन लोगों का यहाँ पे पुरहुजूम रहता है। लेकिन जो दूसरे भी लोग हैं, ज़ाहिर है जो इधर काम करते हैं, जितने भी लोग यहाँ मौजूद हैं, वो सब यहाँ पर आते रहते हैं। और क्योंकि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मस्जिद को मुनफरिद कर दिया है अपनी हदीस में कि इस मस्जिद के अंदर जो आकर नमाज अदा करेगा, उसको एक मकबूल उम्रे का सवाब मिलेगा। तो इसलिए यहाँ पे लोगों का हुजूम बना रहता है। गुज़श्ता सदियों में मुसलमानों ने मस्जिद कुबा को बहुत अहमियत दी है। मुख्तलिफ खुलाफा के अदवार में इसकी तामीर नौ की गई। तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान ने पहली बार इसकी मरम्मत करवाई। खलीफा उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने मस्जिद की पहली मीनार तामीर की। बाद अबू याला अल हुसैनी ने इसकी दोबारा तामीर की और एक नमाज की मेहराब का अजाफा किया। नमाज की मेहराब वो होती है यहाँ पर इमाम साहिब खड़े होकर नमाज पढ़ाते हैं। तो इस अदवार के अंदर मुख्तलिफ तरह मस्जिद की तामीर नौ होती रही है और अब तो माशाल्लाह ये बहुत बड़ी और पुरवकार मस्जिद बन गई है। आप वीडियो के अंदर देख सकते हैं। ये अभी हम मस्जिद के सहन में मौजूद हैं। यहाँ पर आप लोगों का हुजूम देखें। अभी मस्जिद के अंदर नमाज तरावी की जमात हो रही है। मस्जिद का जो हाल है वो भी माशाल्लाह बहुत बड़ा और बहुत आलिशान खूबसूरत है। वो अंदर से फुल हो चुका है, इसलिए अभी बाहर से वीडियो आपको नज़र आ रही है। तो फुल होने की वजह से जो इसकी सिक्योरिटी है मस्जिद की, वो लोगों को अंदर जाने से रोकती है, ताकि लोगों को किसी भी किस्म की परेशानी का
مسئلہ سامنا نہ کرنا پڑے۔ چلیے آپ کو مسجد کا اور بھی جو وسیع احاطہ ہے وہ دکھاتے ہیں۔ مسجد قباء کو مسجد نبوی کے ساتھ منسلک کرنے کے لیے ایک قباء واکنگ کے نام سے الگ سے ایک سٹریٹ، ایک روڈ بنا دیا گیا ہے، جس کے اوپر لوگ پیدل چل کے، سائیکل کے اوپر، اور ایک ان کی اسپیشل جوکا ٹرپ کے نام سے کچھ گاڑیاں چلتی ہیں جو الیکٹرونک ہیں، وہ قباء واکنگ کے اوپر مسجد نبوی سے قباء کی طرف لوگوں کو لے کر آتی ہیں اور قباء سے مسجد نبوی کی طرف جاتی ہیں۔ تو لوگ زیادہ تر جو ہیں وہ پیدل چل کے بھی آتے ہیں، اور جن لوگوں سے اتنا سفر نہیں ہوتا وہ بسیز کے اوپر، جو گاڑیاں ہیں ان کی الیکٹرونک، ان کے اوپر بھی آتے ہیں۔ قباء ایسا قابل دید تاریخی مقام ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو مدینہ میں ہجرت کے وقت آئے تھے تو آپ نے اپنے جو 14 دن ادھر گزارے تھے۔ مسجد قباء جو ہے یہ مدینہ کے جنوب میں واقع ہے، مسجد نبوی شریف سے 3 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ اس میں ایک کنواں ہے جو حضرت ایوب انصاری کے نام سے مشہور ہے۔ قباء محلے میں ہونے کی وجہ سے مسجد کا بھی نام قباء رکھا گیا۔ شروع میں مسلمان بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز ادا کیا کرتے تھے۔ قبلہ تبدیل ہوا تو سب خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز ادا کرنے لگے۔ قباء کے باسیوں نے مسجد قباء کا رخ تبدیل کرنا تھا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں تشریف لائے اور سب کے ساتھ مل کر قبلہ رخ متعین کیا اور ترمیم و اصلاح میں حصہ لیا۔ ڈاکٹر الفائدی مسجد قباء کی تاسیسی تاریخ پر روشنی ڈالتے ہوئے لکھتے ہیں کہ مدینہ منورہ 2 حروں پر مشتمل ہے، مشرقی حرہ جسے حرہ واقم کہا جاتا ہے اور مغربی حرہ جسے حرۃ الوبرہ کہا جاتا ہے۔ یہ دونوں حرے جنوبی مدینہ منورہ میں کئی حروں سے جڑے ہوئے ہیں۔ یہ حرے بیازا، شوران اور قریظہ ناموں سے مشہور ہیں۔ قدیم زمانے میں یہاں آنے والے شمالی راستے سے مدینہ منورہ میں داخل ہوتے تھے۔ رسول اکرم کے زمانہ میں انصاری قبائل دونوں حروں کے اطراف میں آباد تھے۔ خزرجی مغربی حرہ میں رہتے تھے۔ یہ مسجد نبوی شریف کے مغرب اور جنوب میں ہوتے تھے۔ سارے قبیلے ایک ساتھ نہیں تھے، ایک دوسرے کے آس پاس تھے۔ بعض گھرانے مسجد نبوی شریف کے قریب اور دیگر دور تھے۔ خزرجی قبیلے کی شاخوں میں سے بنو سلمہ، بنو حرام تھے۔ اوس قبائل کے لوگ مشرقی حرہ کے مغربی اطراف میں آباد تھے۔ جب انصار کو پتہ چلا کہ رسول اکرم مکہ مکرمہ سے ہجرت کر چکے ہیں اور مدینہ منورہ پہنچنے والے ہیں، تو انصار روزانہ صبح سویرے مدینہ منورہ سے محبوب آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے استقبال کے لیے قباء جاتے۔ دھوپ ہوتی تو واپس چلے جاتے۔ رسول اکرم ربیع الاول کے مہینے میں قباء پہنچے تو بنو عمر بن عوف میں قیام کیا۔ آرام کے بعد نبی اکرم نے سب سے پہلا کام مسجد قباء کی تعمیر کا کیا۔ یہ مسجد کلثوم بن ہدم کی زمین پر قائم کی گئی۔ اس مسجد کا پہلا پتھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے دست مبارک سے قبلہ رخ رکھا۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر نے ایک پتھر رکھا۔ صحابہ نے اس کی تعمیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور نبی کریم خود بھی مسجد کی تعمیر کے لیے کام کرتے رہے۔ اسلام میں سب سے پہلے یہی مسجد تعمیر کی گئی جو 8 تا 11 ربیع الاول کی 1 ہجری مطابق 3 ستمبر 632 ہجری کے درمیان تعمیر کی گئی۔ سورہ توبہ کی آیت نمبر 108 میں اسی مسجد کا اس طرح ذکر کیا گیا ہے۔ ارشاد ربانی ہے، جو مسجد اول روز سے تقوی پر قائم کی گئی تھی وہی اس کے لیے زیادہ موزوں ہے کہ تم اس میں عبادت کے لیے کھڑے ہو۔ اس میں ایسے لوگ ہیں جو پاک رہنا پسند کرتے ہیں اور اللہ کو پاکیزگی اختیار کرنے والے ہی پسند ہیں۔ ماشاءاللہ۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ قباء مسجد جو ہے یہ بہت قدیم ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود تعمیر کی تھی۔ سبحان اللہ۔